बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मोटरसाइकिल सवार गाड़ियों में मास्क ना पहनने वालों की सख्त एक्शन होगा। अब उनके खिलाफ पब्लिक ट्रांसपोर्ट में भी मास्क ना पहनने वालों के खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाएगा, ये वाज़े बता दिया गया है। सीनियर वजीर अब्दुल अलीम खान की सरबराही में कैबिनेट कमेटी के इजलास में कानून, सेहत, इंडस्ट्री और इत्तलात के सूबाई वुज़रा ने शिरकत की। जी हाँ, पब्लिक मकामात पर एहतियाती तदाबीर ना अपनाए जाने पर इजहार तशवीश किया गया। लाहौर, फैसलाबाद, रावलपिंडी, गुजरात, मुल्तान में ग्रैंड ऑपरेशन का हुक्म दे दिया गया। टीमें SOPs की खिलाफ वर्जी पर आम शहरियों को भी जुर्माने करेंगी। ज़िलाई हुकूमतें, पुलिस और हेल्थ की टीमें मौके पर ही कार्रवाई करेंगी। ज़राए की जानिब से बताया जा रहा है कि कोरोना ऑर्डिनेंस के साथ इंतजामिया ताजिरों के साथ आम शहरियों के खिलाफ भी कार्रवाई करेगी। ना सिर्फ ताजिर बल्कि आम शहरियों के खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। SOPs की खिलाफ वर्जी पर पब्लिक ट्रांसपोर्टर्स के खिलाफ भी कार्रवाई की जा सकेगी। ज़राए की जानिब से बताया जा रहा है कि सख्त अमल दरामद को यकीनी बनाना होगा SOPs पर। जो SOPs पर अमल नहीं करेगा उसके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। तफसीलात जानेंगे अली रामे से। अली रामे बताएगा, इंतजामिया और हुकूमत तो हरकत में आ चुकी है, अमल दरामद किस तरह से करवाया जाएगा, हिकमत अमली क्या होगी? जी बिल्कुल, देखिए जैसे कोरोना वायरस के केसेस अब बढ़ते जा रहे हैं, तो वही पंजाब हुकूमत ने जहां ये फैसला किया कि आम मार्केटों को खोल दिया जाएगा शहरियों के लिए, क्योंकि ताजिर बरादरी की तरफ से बहुत ज़्यादा प्रेशराइज किया जा रहा था, तो वहाँ पे जब हुकूमत ने ये फैसला लिया तो अब देखा ये जा रहा है कि जो SOPs हुकूमत की तरफ से दिए गए थे उन पर अमल दरामद नहीं हो रहा। और अमल दरामद ना होने पर आज क्योंकि वज़ीर आला पंजाब ने भी एक ट्वीट के जरिए उन्होंने कहा कि सख्त एक्शन लिया जाएगा। और चीफ सेक्रेटरी पंजाब ने भी कल रात एक मीटिंग की जिसमें उनको आगाह किया गया कि SOPs जो हुकूमत की तरफ से दिए गए हैं कोरोना से बचने के हवाले से, एहतियाती तदाबीर के हवाले से, उस पर अमल दरामद कहीं भी दिखाई नहीं दे रहा। वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट हो या मार्केट्स हो या कहीं भी जहाँ पे पब्लिक मुकामात पे, सेक्टर्स पे जहाँ पे आवाम जो है जिनका रश ज़्यादा हजूम हो जाता है, तो वहाँ पर इन SOPs पर अमल दरामद नहीं हो रहा। उसी पर जो कैबिनेट कमेटी जो कोरोना के ऊपर कायम की गई है उसका इजलास आज हुआ और सीनियर सूबाई वज़ीर जो हैं अब्दुल अलीम खान, उनकी सरबराही में ये इजलास हुआ और उसमें बाकायदा अफसरान की तरफ से ये कहा गया कि हुकूमत को इनके खिलाफ सख्त एक्शन लेना चाहिए। तो उसी पर जो सीनियर सूबाई वज़ीर खुराक हैं अब्दुल अलीम खान, उन्होंने एक्शन लिया। उन्होंने कहा कि फौरी तौर पर जितने भी इंतजामिया है वो मुतहर्रिक हो, खास तौर पर 6 शहरों में, उनमें लाहौर, फैसलाबाद, गुजरात, गुजरांवाला, रावलपिंडी और मुल्तान शामिल है। और इसके साथ ये भी कहा गया कि जहाँ मार्केट में आज एक्शन लिया जाएगा, वहीं आम जो शहरी जिनकी तरफ से SOPs पर अमल दरामद नहीं किया जा रहा, उनके खिलाफ भी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। ये बताएगा एक्शन किस किस्म का लिया जाएगा? समझ नहीं आ रहा कि एक्शन लिया जाएगा, एक्शन में क्या कुछ होगा? क्या जुर्माने किए जाएंगे या उठा के जेल में बंद कर देंगे आवाम को? देखिए, आपके पास जो कोविड-19 का एक ऑर्डिनेंस जारी किया गया है पंजाब हुकूमत की तरफ से, जब ये कोरोना वायरस के हवाले से एक वबा जब फैली तो अब ऑर्डिनेंस जारी किया। ऑर्डिनेंस में महकमा सेहत के ऑफिसर को मुकम्मल अख्तियारात हैं, वो किसी भी आम शहरी के ऊपर या किसी भी प्राइवेट सेक्टर के ऊपर कमर्शलाइज इशूज़ पर मार्केट्स के खिलाफ जुर्माने आयद कर सकते हैं, उनके खिलाफ एक्शन लेकर हुकूमत को आगाह कर सकते हैं। तो उसी ऑर्डिनेंस के तहत अब सीनियर सूबाई वज़ीर जो अब्दुल अलीम खान है, उन्होंने फैसला किया कि पुलिस को इसमें शामिल किया जाएगा। वार्डन सड़कों पर खड़े होकर आम शहरियों को वार्निंग देंगे। वार्निंग अगर उस पर अमल दरामद नहीं करते मास्क पहनने पर, तो उनके खिलाफ वो जुर्माने किए जाएंगे। और इसके साथ इंतजामिया को कहा गया है कि वो मार्केट्स में जाकर विजिट करें। जिन SOPs पर अमल दरामद नहीं होता तो इसी ऑर्डिनेंस के तहत वहाँ पर महकमा से एक ऑफिसर मौजूद होगा और वो अपनी मदयत में उन मार्केट्स के ताजरों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर सकेगा। ये इख्तियारात क्योंकि ऑर्डिनेंस के तहत दिए गए थे। अब इस पर अब ज़ाहिर ने कहा है कि हो सकता है कि अब जल्द पंजाब हुकूमत एक नोटिफिकेशन करे महकमा प्राइमरी और सेकेंडरी हेल्थ के थ्रू के वो जितने भी SOPs हैं उस पर अमल दरामद करवाना लाजमी होगा। आम शहरियों पर भी ये होगा, ताजरों पर भी, और साथ पब्लिक जो ट्रांसपोर्टर्स हैं उनके खिलाफ भी। पब्लिक ट्रांसपोर्ट हो, आम शहरी हो या फिर किसी किस्म के ताजिर हो, हर किसी को SOPs पर अमल दरामद करना होगा वरना जुर्माने किए जाएंगे। अली रामे, बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगे करने के लिए। पंजाब में कोरोना के 1615 नए केसेस, तादाद 31,104 हो गई है। तर्जुमान के मुताबिक लाहौर में कोरोना वायरस के मजीद 724 नए केसेस सामने आए हैं। तर्जुमान प्राइमरी हेल्थ केयर का मजीद ये भी बताना है कि लाहौर में कोरोना से मजीद 12 अमवात रिकॉर्ड की गई हैं। कुल तादाद 226 तक पहुँच गई है। पंजाब में कोरोना से 37 मजीद अमवात हुई हैं।
कुल तादाद 607 तक जा पहुंची है, जबकि कोरोना के वार लगातार जारी हैं और कोरोना एकदम से सर उठाकर चलने लगा है। पंजाब में कोरोना के 1615 नए केस आ गए हैं, तादाद 31,104 हो गई है। तर्जुमान का ये बताना है कि लाहौर में कोरोना वायरस के मजीद 724 केस सामने आए हैं। इसमें मजीद इजाफा हो सकता है अगर SOPs पर अमल दरामद ना करें अवाम। तर्जुमान प्राइमरी हेल्थ केयर का बताना है कि लाहौर में कोरोना से मजीद 12 अमवात हो चुकी हैं। अल्लाह ना करे मजीद अमवात हो, लेकिन अगर अमल दरामद नहीं होगा SOPs पर तो मजीद अमवात भी हो सकेंगी। पंजाब में कोरोना के 1615 नए केसेस, तादाद 31,104 हो गई है। तर्जुमान के मुताबिक लाहौर में कोरोना वायरस के मजीद 724 नए केसेस सामने आए हैं। तर्जुमान प्राइमरी हेल्थ केयर का मजीद ये भी बताना है कि लाहौर में कोरोना से मजीद 12 अमवात रिकॉर्ड की गई हैं। कुल तादाद 226 तक पहुँच गई है। पंजाब में कोरोना से 37 मजीद अमवात हुई हैं। कुल तादाद 607 तक जा पहुंची है, जबकि कोरोना के वार लगातार जारी हैं और कोरोना एकदम से सर उठाकर चलने लगा है। पंजाब में कोरोना के 1615 नए केस आ गए हैं, तादाद 31,104 हो गई है। तर्जुमान का ये बताना है कि लाहौर में कोरोना वायरस के मजीद 724 केस सामने आए हैं। इसमें मजीद इजाफा हो सकता है अगर SOPs पर अमल दरामद ना करें अवाम। तर्जुमान प्राइमरी हेल्थ केयर का बताना है कि लाहौर में कोरोना से मजीद 12 अमवात हो चुकी हैं। अल्लाह ना करे मजीद अमवात हो, लेकिन अगर अमल दरामद नहीं होगा SOPs पर तो मजीद अमवात भी हो सकेंगी। पंजाब में कोरोना के 1615 नए केसेस, तादाद 31,104 हो गई है। तर्जुमान के मुताबिक लाहौर में कोरोना वायरस के मजीद 724 नए केसेस सामने आए हैं। तर्जुमान प्राइमरी हेल्थ केयर का मजीद ये भी बताना है कि लाहौर में कोरोना से मजीद 12 अमवात रिकॉर्ड की गई हैं। कुल तादाद 226 तक पहुँच गई है। पंजाब में कोरोना से 37 मजीद अमवात हुई हैं। कुल तादाद 607 तक जा पहुंची है, जबकि कोरोना के वार लगातार जारी हैं और कोरोना एकदम से सर उठाकर चलने लगा है। पंजाब में कोरोना के 1615 नए केस आ गए हैं, तादाद 31,104 हो गई है। तर्जुमान का ये बताना है कि लाहौर में कोरोना वायरस के मजीद 724 केस सामने आए हैं। इसमें मजीद इजाफा हो सकता है अगर SOPs पर अमल दरामद ना करें अवाम। तर्जुमान प्राइमरी हेल्थ केयर का बताना है कि लाहौर में कोरोना से मजीद 12 अमवात हो चुकी हैं। अल्लाह ना करे मजीद अमवात हो, लेकिन अगर अमल दरामद नहीं होगा SOPs पर तो मजीद अमवात भी हो सकेंगी। FIA लाहौर में कोरोना केसेस में भी इजाफा होने लगा है। FIA भी बच ना पाया। FIA ऑफिस में 11 एहलकार अफसरान कोरोना का शिकार हो गए। हेड ऑफिस ने अफसरान और एहलकारों को दफ्तर में हाजिरी यकीनी बनाने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। नोटिफिकेशन के बाद अफसरान और एहलकारों में मजीद तशवीश की लहर दौड़ चुकी है। ऑफिस में कोरोना केसेस बढ़ते चले जा रहे हैं। एक के बाद एक अफसरान घर से काम करने को तरजीह देने लगे हैं। FIA साइबर क्राइम विंग में भी एहलकार परेशानी का शिकार हैं। एहलकारों में तशवीश की लहर दौड़ चुकी है। FIA लाहौर में कोरोना केसेस में इजाफा होने लगा है। FIA ऑफिस में 11 एहलकार और अफसरान कोरोना वायरस का शिकार हो चुके हैं। हेड ऑफिस ने अफसरान और एहलकारों को दफ्तर में हाजिरी यकीनी बनाने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। नोटिफिकेशन के बाद से ही अफसरान और एहलकार परेशानी का शिकार हो चुके हैं। ऑफिस में कोरोना केसेस बढ़ने के बाद मुतादिद अफसरान घर से काम करने को तरजीह देने लगे। उधर लाहौर पुलिस का कोरोना से जाँ बहक एहलकारों को शहीद का दर्जा दिलवाने के लिए मुरासला। लाहौर पुलिस ने आज ही पंजाब को मुरासला लिख दिया है। लाहौर पुलिस के अब तक 5 पुलिस अफसरान कोरोना के बायस शहीद हो चुके हैं। एहलकारों और अफसरान को शहीद का दर्जा मिलने के बाद वर्षा को शहीद फंड से रकम फराहम की जाएगी और इसी हवाले से मुरासला भी इरसाल किया गया है। लाहौर पुलिस का कोरोना से जाँ बहक एहलकारों को शहीद का दर्जा दिलवाने के लिए मुरासला। लाहौर पुलिस ने IG पंजाब को इस हवाले से मुरासला लिख दिया है। लाहौर पुलिस के अब तक 5 पुलिस ऑफिसर कोरोना के बायस दम तोड़ चुके हैं। एहलकारों और अफसरान को शहीद का दर्जा मिलने के बाद वर्षा को शहीद फंड से रकम फराहम की जाएगी, जबकि शहदा का दर्जा देने के लिए ये पुलिस की जानिब से मुरासला इरसाल किया गया है। IG को दिखा गया है मुरासला लाहौर पुलिस की जानिब से, जबकि लाहौर पुलिस के अब तक 5 पुलिस अफसरान कोरोना के बायस दम तोड़ चुके हैं। एहलकारों और अफसरान को शहीद का दर्जा मिलने के बाद वर्षा को शहीद फंड से रकम फराहम की जाएगी। जी हाँ, इस हवाले से मुरासला भी लिख दिया गया है।
15 DSPs اور ASPs کی ٹرانسفر پوسٹنگ کے احکامات جاری کیے گئے ہیں۔ SDPO ٹاؤن شپ یعقوب احوان کی CPO رپورٹ کرنے کی ہدایات۔ ذوالفقار علی بٹ کو SDPO ٹاؤن شپ سرکل تعینات کر دیا گیا ہے۔ ASP آصف بہادر کو SDPO ڈیفنس سرکل تعینات کر دیا گیا۔ فیض الحسن کو SDPO حسن عبدال اٹک تعینات کر دیا گیا۔ ASP امارہ شیرازی کو SDPO صدر اٹک تعینات کر دیا گیا ہے۔ عبدالرحمان کو SDPO جند اٹک تعینات کر دیا گیا ہے۔ غلام اصغر کو SDPO صدر مظفر گڑھ تعینات کیا گیا ہے۔ حسن عزیز کو SDPO ماڈل ٹاؤن سرکل تعینات کیا گیا، جبکہ DSP ظفر جاوید ملک کی خدمات LTC لاہور کے سپرد کر دی گئی ہیں۔ خالد محمود کو SDPO فیروز والا سرکل میں تعینات کر دیا گیا ہے۔ DSP شاہد اکرام کی خدمات CTD کے سپرد کر دی گئی ہیں۔ انصر علی کو SDPO سٹی راولپنڈی سرکل میں تعینات کر دیا گیا۔ طارق محبوب کو SDPO وارث خان سرکل تعینات کر دیا گیا۔ آصف جویا کو SDPO پتوکی سرکل تعینات کر دیا گیا ہے۔ DSP رضوان منظور RIB شیخوپورہ ریجن تعینات کر دیے گئے۔ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کی زیر صدارت تاہم اجلاس ہوا۔ اجلاس میں ایڈیشنل سیکریٹری ڈیولپمنٹ ڈاکٹر آصف طفیل کی شرکت۔ وائس چانسلر کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر خالد مسعود گوندل بھی اجلاس میں شریک ہوئے۔ وائس چانسلر فاطمہ جرہ میڈیکل یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر عامر زمان خان کی شرکت۔ CEO میں اسپتال پروفیسر ڈاکٹر اسد اسلم خان، پرنسپل سمس ڈاکٹر محمود ایاز نے شرکت کی۔ اسپتال ڈائریکٹرز پاکستان کڈنی اینڈ لیور انسٹیٹیوٹ تازئین ضیاء اور دیگر نے بھی شرکت کی ہے۔ وزیر زراعت نعمان لنگڑیال کی زیر صدارت ہنگامی اجلاس ہوا ہے۔ زراعت ہاؤس لاہور میں بجٹ 2020-21 کی تیاریوں کا جائزہ لیا گیا۔ DG زراعت ڈاکٹر انجم علی، ڈاکٹر عابد محمود، غلام نبی سمیت دیگر افسران نے شرکت کی۔ زرعی شعبے کی ترقی کے لیے ہنگامی اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں۔ وزیر زراعت کی جانب سے بتایا گیا کہ وزیر اعلیٰ کی دلچسپی سے فصلوں کی فی ایکڑ پیداوار میں ریکارڈ اضافہ ہوا ہے۔ گندم، چنا، کینولا کی ریکارڈ پیداوار حاصل ہوئی ہے۔ حاضر ہوں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ رم مارکیٹ کو منتقل کرنے کا معاملہ ثقافتی ورثہ بحالی پروگرام کے تحت تجاوزات خاتمے کے لیے آپریشن کیا گیا۔ تجاوزات ہٹانے کے معاملے پر دکانداروں اور کارپوریشن عملے میں تصادم ہوا۔ دکانداروں کے پتھراؤ سے 6 ملازمین زخمی ہو گئے ہیں، جبکہ آپریشن میں وارڈ سٹی اتھارٹی، کارپوریشن اور پولیس نفری بھی شامل تھی۔ دکانداروں نے آپریشن کرنے پر سرکاری گاڑیوں کے شیشے بھی توڑ دیے ہیں، جبکہ مناظر آپ کو ہم دکھا رہے ہیں کس طرح سے پتھراؤ کیا گیا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں پتھراؤ کے مناظر بھی اس میں واضح نظر آ رہے ہیں۔ رم مارکیٹ کو منتقل کرنے کے معاملے پر آپ کو ہم مناظر دکھا رہے ہیں۔ ثقافتی ورثہ بحالی پروگرام کے تحت تجاوزات خاتمے کے لیے آپریشن کیا جا رہا تھا اور تجاوزات ہٹانے کے معاملے پر دکانداروں اور کارپوریشن عملے میں تصادم ہو گیا۔ فلور ملز نے حکومت سے 10 ٹن گندم امپورٹ کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ سستے داموں آٹے کے لیے سستی گندم کی فراہمی کو یقینی بنانا ہوگا، چیئرمین فلور ملز کا ایسا کہنا ہے۔ آج گندم کی قیمت 1600 روپے فی من سے تجاوز کر چکی ہے۔ عبدالرؤف مختار کی جانب سے کہا گیا کہ آنے والے مہینوں میں گندم کی قیمت میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے۔ فلور ملز کو سرکاری گندم کا اجرا کرے تاکہ سستا آٹا فراہم کیا جا سکے۔ فلور ملز کے پاس گندم موجود نہیں ہے۔ چیئرمین عبدالرؤف مختار کی جانب سے کہا گیا کہ پاسکو سرکاری محکمے فلور ملز کے گندم کے ٹرک روک رہے ہیں، گندم کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے۔ آج گندم کی قیمت 1600 روپے فی من ہے، اس حوالے سے تجاوز کر چکی ہے۔ گندم کی قیمت میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ فلور ملز نے حکومت سے 10 لاکھ ٹن گندم امپورٹ کرنے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ سستے داموں آٹے کے لیے سستی گندم کی فراہمی کو یقینی بنانا ہوگا۔ چیئرمین فلور ملز کی جانب سے اظہار خیال کیا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ آج گندم کی قیمت 1600 روپے فی من سے تجاوز کر چکی ہے۔ آنے والے مہینوں میں گندم کی قیمت میں مزید اضافہ متوقع ہے۔ پنجاب حکومت کی کورونا میں ملکی معاشی حالات بہتر کرنے کی کوشش، آئندہ 3 ماہ میں سیمنٹ کے 3 نئے پلانٹس لگانے کا ہدف دے دیا گیا۔ نئے سیمنٹ پلانٹس کے لیے محکمہ صنعت نے درخواستوں پر کام تیز کر دیا۔
سیمنٹ پلانٹس لگانے کے لیے درخواستوں پر پیش رفت مکمل کرنے کی ہدایات کی گئی ہیں۔ درخواست گزاروں کو باخبر رکھنے کے لیے سیکشن آفیسر تعینات کریں گے۔ درخواست کے موجودہ سٹیٹس سے حکومت کو باخبر رکھا جائے گا۔ متعلقہ محکمہ انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ کارروائی یقینی بنائے، وزیر صحت کی جانب سے کہا گیا۔ مزید جانیں گے قذافی ورڈ سے۔ جی قذافی ورڈ، سیمنٹ پلانٹ لگانے کا کہا جا رہا ہے، کیا تفصیلات ہیں؟ بالکل جی، کرونا سے جو ملک کی معاشی حالت خراب ہوئی ہے، پنجاب کے اندر اس معاشی حالت کو درست کرنے کے لیے حکومت نے اقدامات تیز کر دیے ہیں اور محکمہ صنعت کو یہ ٹارگٹ دیا گیا ہے کہ سیمنٹ کے نئے 3 پلانٹس جو ہیں آئندہ 3 مہینوں کے اندر پنجاب کے اندر لگائے جائیں گے، اور اس کے لیے جو درخواستیں دی گئی ہیں اس کو جلد از جلد مکمل کرنے کا ٹاسک محکمہ صنعت کو دے دیا گیا ہے، اور یہ واضح ہدایات کی گئی ہیں کہ جو درخواستیں آئی ہیں ان پر ان پر امپلیمنٹ جلد از جلد کر کے تمام کارروائی مکمل کر کے ان کو دے دی جائیں، تاکہ پلانٹس لگنے کا جو عمل ہے وہ شروع کیا جا سکے۔ اس کے اندر واضح طور پر یہ کہا گیا ہے کہ پنجاب حکومت جو درخواستیں آئی ہیں ان کے اوپر پیش رفت کی جائے، اور درخواست گزاروں کو باخبر رکھنے کے لیے ایک متعلقہ ادارے جو ہیں وہ اپنے سیکشن آفیسر تعینات کریں گے، جو تمام درخواستوں سے متعلق جتنے بھی معاملات ہوں گے اس سے باخبر رکھیں گے، جبکہ متعلقہ محکمے اور پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ جو ہے وہ ٹائم لائن کے اندر رہتے ہوئے درخواستوں کی منظوری اور کارروائی کو یقینی بنائیں گے۔ وزیر صنعت اسلم اقبال کی جانب سے متعلقہ محکموں کو یہ واضح ہدایات کی گئی ہیں، اور یہ کہا گیا ہے کہ 3 ماہ کے اندر 3 پلانٹس لگنے ہیں، اور اس کی جتنی جلدی کارروائی ممکن ہو سکے ان درخواست گزاروں کی مکمل کر کے ان پلانٹس لگمل شروع کروایا جائے۔ عمل شروع کروایا جائے۔ قذافی ورڈ، بہت شکریہ آپ کا۔ وزیر ہائر ایجوکیشن کی زیر صدارت پنجاب یونیورسٹی سینیٹ کا آن لائن اجلاس ختم ہو گیا ہے۔ اجلاس میں وائس چانسلر ڈاکٹر نیاز احمد، پرو وائس چانسلر ڈاکٹر سلیم مظہر نے شرکت کی۔ اجلاس میں رجسٹرار ڈاکٹر خالد خان، پنجاب یونیورسٹی کے پروفیسرز نے بھی شرکت کی۔ 6 سالوں میں اکیڈیمک کونسل سے منظور ایجنڈوں کی سینٹ سے منظوری دے دی گئی، جبکہ ٹی ٹی ایس فیکلٹی ممبران کی ایڈوانس انکریمنٹ، پرائیویٹ سیکرٹریز کا سٹرکچر بھی منظور کروایا گیا۔ سیکیورٹی سٹاف کا سروس سٹرکچر، پرو وائس چانسلر کے لیے پے پیکج کی بھی منظوری دی گئی۔ سنڈیکیٹ کی جانب سے اساتذہ ملازمین کی بھرتیوں کی حتمی منظوری دی گئی۔ سنڈیکیٹ کا اجلاس ہوا۔ پنجاب یونیورسٹی سنڈیکیٹ کا اہم اجلاس ہوا ہے۔ وزیر ہائر ایجوکیشن کی زیر صدارت یہ سنڈیکیٹ کا آن لائن اجلاس ختم ہو چکا ہے۔ اجلاس میں وائس چانسلر ڈاکٹر نیاز احمد، پرو وائس چانسلر ڈاکٹر سلیم مظہر نے شرکت کی۔ اجلاس میں رجسٹرار ڈاکٹر خالد خان، پنجاب یونیورسٹی کے پروفیسرز نے بھی شرکت کی۔ 6 سالوں میں اکیڈیمک کونسل سے منظور ایجنڈوں کی سنڈیکیٹ سے منظوری دلوائی گئی۔ ٹی ٹی ایس فیکلٹی ممبران کی ایڈوانس انکریمنٹ، پرائیویٹ سیکرٹریز کا سٹرکچر بھی منظور کروایا گیا۔ کنٹرولر امتحانات سیکرٹری بورڈ کی خالی اسامیوں کے انٹرویوز کے لیے شیڈیول کا اعلان کر دیا گیا۔ انٹرویوز 8 جون سے 20 جون تک مختلف تاریخوں میں لیے جائیں گے۔ انٹرویوز ایڈیشنل چیف سیکرٹری کی سربراہی میں لیے جائیں گے، جبکہ مذکورہ پوسٹوں کے لیے امیدواروں کے انٹرویوز لیے جائیں گے۔ ساتھ ہی ساتھ انٹرویوز کمیٹی روم میں صبح 11 سے سپہر 4 بجے تک ہوں گے۔ سیکرٹری بورڈ کے لیے 21 اور کنٹرولر امتحانات کے لیے 15 امیدواروں کے لیے انٹرویوز لیے جائیں گے، جبکہ آپ کو بتائیں کنٹرول امتحانات سیکرٹری بورڈ کی خالی اسامیوں کے لیے انٹرویوز کے لیے اسکیجول کا اعلان کر دیا گیا۔ پی این ڈی بورڈ کے سیکشن چیف ممبران کو یوٹیلیٹی الاؤنس دینے کا معاملہ جو کا تو ہے۔ کیبنٹ کمیٹی نے چیف اور ممبران کے لیے یوٹیلیٹی الاؤنس دینے سے صاف انکار کر دیا۔ کیبنٹ کمیٹی برائے فائنانس نے مالی بحران پر افسران کو الاؤنس دینے سے انکار کر دیا۔ تفصیلات جانیں گے علی ڈرامے سے۔ جی علی، بتائے گا آخر وجہ کیا ہے؟ جی بالکل، یہ پی این ڈی بورڈ میں مختلف سیکشن کے چیف ہیں اور ممبران ہیں، ان کی طرف سے ایک درینہ مطالبہ تھا کہ انہی کے محکمے میں گریڈ 1 سے 19 تک کے مختلف افسران ہیں، ان کو یوٹیلیٹی الاؤنس دیا جا رہا ہے، لیکن
ان کے ساتھ جو مختلف سیکشن میں ان کے افسران ہیں، چیف صاحبان اور دیگر ان میں جو ممبران ہیں مختلف بورڈ کے، تو ان کو یہ الاؤنس نہیں دیا جا رہا. اس پر یہ درینہ مطالبہ تھا کہ یہ الاؤنس ان کو دیا جائے. اور سابق چیئرمین پی این ڈی بورڈ حبیب الرحمان گیلانی کی طرف سے یہ مراسلہ ہمارے وزیر اعلیٰ کو لکھا گیا کہ پنجاب میں دیگر افسران یوٹیلٹی الاؤنس سے لے رہے ہیں، ان کی سہولیات سے وہ لے رہے ہیں، لیکن پی این ڈی بورڈ کے متعدد ایسے افسران ہیں اور ممبران، ان کو یہ سہولت نہیں دی جا رہی. تو یہ ایک جو ان کا درینہ مطالبہ ہے، اس کو فوری طور پر منظور کیا جائے. لیکن یہ معاملہ کیبنٹ کمیٹی برائے فنانس اینڈ ڈیولپمنٹ کو ارسال کیا گیا، لیکن اس وقت تو انکار کر دیا گیا. لیکن کل اب ایک کیبنٹ کمیٹی کا اجلاس ہوا، اجلاس میں باقاعدہ یہ ایجنڈا پیش کیا گیا جس میں کہا گیا کہ یہ پی این ڈی بورڈ کے ملازمین کا درینہ مطالبہ ہے جو بجٹ کے حوالے سے پنجاب حکومت کی خاصی مدد کر رہے ہیں، تو ان کو یہ الاؤنس دے دیا جائے. لیکن فنانس ڈپارٹمنٹ کی طرف سے کہا گیا کہ پنجاب میں پہلے ہی مالی بحران ہے اور فنڈز کی قلت کا ان کو فنڈز کی قلت بہت زیادہ ہے، بڑھتی جا رہی ہے، تو لہٰذا یہ جو پرپوزل ہے اس کو ابھی منظور نہ کیا جائے. تو ذرائع کے مطابق جو کیبنٹ کمیٹی برائے فنانس ہے انہوں نے باقاعدہ یہ انکار کر دیا کہ آئندہ مالی سال میں ان کے لیے جو الاؤنس کے حوالے سے ان کی پرپوزل ہے اس کو دیکھا جائے گا، لیکن رواں مالی سال میں اس پرپوزل کو ابھی منظور نہیں کیا جا سکتا. تو ہمارے ذرائع کے مطابق جو پی این ڈی بورڈ کے افسران اور ممبران کے لیے یوٹیلٹی الاؤنس جو ان چیف کو دیا جانا تھا، اس کے لیے تخمینہ 30 لاکھ روپے لگایا گیا، سالانہ 30 لاکھ روپے کے اخراجات آئیں گے. تو لیکن اس پر محکمہ خزانہ کے ذرائع نے بتایا ہے کہ اب کیبنٹ کمیٹی برائے فنانس نے باقاعدہ یہ پرپوزل ماننے سے انکار کر دیا ہے اور پی این ڈی بورڈ کے افسران کو باقاعدہ آگاہ کیا ہے کہ آئندہ مالی سال میں ہو سکتا ہے کہ اس پرپوزل کی منظوری دی جائے، لیکن رواں مالی سال میں یہ پرپوزل منظور نہیں کیا جا سکتا. ٹھیک ہے علی رامی، بہت شکریہ. ایڈیشنل ڈی جی اربن پلاننگ رانا ٹکا خان کی زیر صدارت اجلاس ہوا. ڈائریکٹر ایل ٹی اے سٹی فہد انیس، ڈائریکٹر فائنانس محمد اختر نے شرکت کی. ڈائریکٹر ایم پی شفقت نیاز، نوید بھٹی، شبیر چیمہ، رضا وٹو، حماد الحسن نے بھی شرکت کی. ڈپٹی ڈائریکٹر حفیظ اللہ، عبد الواحد سمیت دیگر افسران نے شرکت کی ہے. ایل ڈی اے سٹی کی کمرشل فائلوں کی فروغ کے بارے میں پلان پیش کیا گیا. الیکٹریکل ڈیزائن لیسکو کو پیش کیے جانے کے حوالے سے بریفنگ بھی دی گئی ہے. رواں سال پلاٹ ہولڈرز کو قبضہ دینے کے لیے تمام تر اقدامات کی ہدایت کی گئی. سینیٹر سراج اللہ کی زیر صدارت منصورہ میں اجلاس ہوا ہے. سیکریٹری جنرل امیر العظیم، نائب عمرہ لیاقت بلوچ، پروفیسر محمد ابراہیم نے شرکت کی ہے. راشد نظیم، معراج الہدیٰ صدیقی، ڈپٹی سیکریٹریز اظہر اقبال حسن، محمد اصغر نے بھی شرکت کی. حافظ ساجد انور، وقاص انجم جعفری اور دیگر ذمہ داران نے بھی شرکت کی. اجلاس میں ملک میں کرونا وائرس اور ٹڈی دل کے حملے کی صورتحال پر غور کیا گیا. کرونا اور ٹڈی دل کے متاثرہ کسانوں کے حق میں آواز اٹھانے کا فیصلہ کیا گیا. اپنی فصلوں کو ٹڈی دل اور نسلوں کو کرپشن مافیا سے بچانا ہے، سینیٹر سراج الحق کی جانب سے اظہار خیال کیا گیا. انسداد کرونا کے سامان کا پہلا ٹرک سوشل سیکیورٹی ہسپتال ملتان روڈ پہنچا دیا گیا. نیسلے پاکستان نے 20 لاکھ روپے کے امدادی سامان کا وعدہ کیا تھا. سامان میں 20,000 دودھ کے ڈبے، 15,000 سیریل شامل ہیں. 20,000 دودھ کے ڈبے، 15,000 سریلیک شامل ہیں. سامان میں 20,000 فروٹ جوس اور 15,000 چائے کا ٹی وائٹنر بھی شامل ہے. ساتھ ہی ساتھ سوشل سیکیورٹی اسپتال کے ڈی ایم ایس ڈاکٹر سجاد نے سامان وصول کیا ہے، جبکہ انسداد کرونا کے سامان کا پہلا ٹرک سوشل سیکیورٹی اسپتال ملتان روڈ پہنچا دیا گیا. حاضر ہوں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. پنجاب بھر کی لائبریریز کے لیے مستقل سٹاف بھرتی کرنے کی تیاری. ڈی جی اسپورٹس نے 146 ملازمین کی SNE منظوری کے لیے بھجوا دی ہے. پروگرام مینیجر 5، پروگرام آفیسر گریڈ 17 کے 20 لائبریرین بھرتی کیے جائیں گے. گریڈ 16 کے 40 اسسٹنٹ لائبریرین، گریڈ 5 کے ٹرینر بھی بھرتی کیے جائیں گے. استقبالیہ کے لیے 60 ملازمین اور 20 نائب قاصد کی بھرتی بھی کی جائے گی. تمام بھرتیاں حکومت پنجاب کی جانب سے منظوری کے بعد کی جائیں گی. ای لائبریریز کا منصوبہ تاحال ڈیلی ویجز ملازمین سے چلایا جا رہا ہے. اس حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں کہ پنجاب بھر کی لائبریریز کے لیے مستقل سٹاف بھرتی کرنے کی تیاری کر لی گئی ہے. ڈی جی اسپورٹس نے 146 ملازمین کی SNE منظوری کے لیے بھجوا دی ہے. پروگرام مینیجر 5، پروگرام آفیسر گریڈ 17 کے 20 لائبریرین بھرتی کیے جائیں گے. گریڈ 16 کے 40 اسسٹنٹ لائبریرین، گریڈ 5 کے ٹرینر بھی بھرتی کیے جائیں گے.
MPA ख्वाजा इमरान नज़ीर रमज़ान सिद्दीकी की लीगी रहनुमा हाजी इसहाक के घर आमद। ख्वाजा इमरान नज़ीर ने हाजी इसहाक के वालिद के इंतकाल पर ताज़ियत और फातिहा ख़्वानी की। खालिद गोंदल, हाजी शौकत, हाजी नासिर, हुमायूं भट्टी समेत दीगर भी मौजूद थे। नाकाम हुकूमत ने कोरोना को फैलाने में अहम किरदार अदा किया। ख्वाजा इमरान नज़ीर की जानिब से इन ख़यालात का इजहार किया गया। हुकूमत को SOPs पर अमल दरामद कराना चाहिए। मार्केटों में SOPs के बगैर काम नहीं होना चाहिए। बजट पर शहबाज शरीफ भरपूर अपोजिशन का किरदार अदा करेंगे। वापस आएंगे इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। लेस्को समय दीगर कंपनीज में जनरल मैनेजर ओहदे का कैडर तब्दील कर दिया गया। जनरल मैनेजर को 20 की बजाय 21 ग्रेड देने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। ग्रेड 21 दीगर तमाम मराहत भी कैडर के मुताबिक देने के अहकाम जारी किए गए हैं। कंपनियों में चीफ इंजीनियर और जनरल मैनेजर को ग्रेड 21 में तैनात किया जाता था। पैप्को के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मंजूरी नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। कोरोना वायरस खदशात के पेश नज़र हिमायत इस्लाम लॉ कॉलेज के कानून के तलबा के लिए ऑनलाइन क्लासेस का इनेकाद किया गया। तफसीलात जानेंगे मलिक अशरफ से। जी मलिक अशरफ। जी, इस वक्त कोरोना खदशात के बहस तमाम तलीमी इदारे बंद हैं, लेकिन हिमायत इस्लाम लॉ कॉलेज एक ऐसा तालीमी इदारा है जहाँ पे तलबा को उनके तलीमी नुकसान से बचाने के लिए ऑनलाइन क्लासेस जो हैं उनका इजरा जारी है। और प्रिंसिपल हिमायत इस्लाम लॉ कॉलेज चौधरी मोहम्मद नवाज़ की ज़ेर निगरानी ये तालीम का सिलसिला जारी है। इसी वाले से हम बात करेंगे प्रिंसिपल हिमायत इस्लाम लॉ कॉलेज जैसा हैं रिटायर्ड हैं चौधरी मोहम्मद नवाज़, उनसे बात करते हैं। चौधरी साहब बताएं कि जो बड़ा ज़बरदस्त आपका तालीमी जो शेड्यूल है LLB के हवाले से वो जारी है, तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोरोना खदशात के पेश नज़र 15 मार्च को तमाम तालीमी इदारे बंद कर दिए गए थे और हमारा कॉलेज भी अंजुमन हिमायत इस्लाम लॉ कॉलेज ये भी बंद कर दिया गया था। तो हमने तलबा को उनके तालीमी नुकसान से बचाने के लिए हमने फौरी तौर पर 20 मार्च को हमने ऑनलाइन क्लासेस का इजरा कर दिया। हमारे तमाम जो टीचर्स हैं वो बड़े मेहनती हैं, वो अपने घरों से तलबा को ऑनलाइन क्लासेस ले रहे हैं और तलबा उससे मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। और डायरेक्टली जो स्टूडेंट्स हैं वो ऑनलाइन क्लासेस के लिए वहाँ से सवाल भी करते हैं, हमारे टीचर उन्हें जवाब भी देते हैं। इसका सबसे बड़ा मकसद यही था कि तलबा को उनके जो तालीमी नुकसान है उससे बचाया जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने सारा ये कोर्स मुकम्मल कर लिया हुआ है। अब उनकी हम रिवीजन कर रहे हैं और अब हमने ये MCQs भी स्टार्ट किए हुए हैं, क्योंकि शनीद ये है कि शायद यूनिवर्सिटी कन्वेंशनल तरीके से इम्तिहान ना ले और वो ऑनलाइन इम्तिहान ले, तो हमने स्टूडेंट्स को अभी से उनकी ये तैयारी शुरू करा दी थी। जी बहुत शुक्रिया। ये थे प्रिंसिपल। और LLB जो 5 साल LLB है उसका जो तालीम का सिलसिला है ऑनलाइन वो जारी है। और ख़ास तौर पे यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इनकी जो इंग्लिश की टीचर्स हैं फातिमा चौधरी की, उनकी अहलियत पे जो प्रिंसिपल हैं उनको भी नाज़ है और जो स्टूडेंट्स हैं उनकी भी तारीफ़ कर रहे हैं। और दीगर जो उस्ताज़ा हैं वो भी इंतहाई क्वालिफाइड हैं जो ऑनलाइन के ज़रिए तलबा को तालीम का सिलसिला जारी रखे हुए हैं। ठीक है मलिक अशरफ, बहुत शुक्रिया। न्यूज़ स्टूडियो से फल वक्त मज़ीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहें सिटी 42। एक ब्रेक के बाद आपको ज्वाइन करेंगे तंसीर से।